अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद इमरान खान और आप देख रहे हैं आई वर्ल्ड। राना सनाउल्लाह ने एक स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ ने हमेशा मजम्मत की सियासत की है और इस बात से यही जाहिर होता है कि नवाज शरीफ आइंदा कोई मजम्मत की सियासत करने जा रहे हैं। कुछ दिनों से पाकिस्तान में यह साबित करने की कोशिश की जा रही है कि नवाज शरीफ ने हमेशा मजम्मत की सियासत की है और आइंदा भी कोई मजम्मत की सियासत करने जा रहे हैं। अब नवाज शरीफ की इस मजम्मत की सियासत के पीछे की कहानी कुछ यूँ है कि जब 1980 में नवाज शरीफ ने जनरल जिलानी के साथ मजम्मत करके अपनी सियासत का आगाज़ किया और इस मजम्मत के नतीजे में वो पहली बार सूबाई मिनिस्टर बने। जनरल ज़ियाउल हक के इंतहाई करीब होते हुए मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपनी मजम्मत की सियासत की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए और इस्टबलिशमेंट के साथ वफादारी और अनथक मेहनत के नतीजे में 1985 में पहली बार वज़ीर आला पंजाब बने। जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान आई और पहली बार पाकिस्तान की खतून वज़ीर आज़म मुंतखब हुई तो नवाज शरीफ ने जाकर इस्टबलिशमेंट के साथ हाथ मिला रही और इस्टबलिशमेंट के साथ मिलकर मजम्मतें करनी शुरू कर दी। आप सबको याद होगा ये वही इलेक्शन है जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने यह कहा कि हम किसी पंजाबी को अपना लीडर नहीं मानते, तो नवाज शरीफ ने इस बात से बाखूबी फ़ायदा उठाया और कहा जाग पंजाबी जाग तेरी पग नूं लग गया दाग। और इससे बेनज़ीर भुट्टो को बहुत नुकसान पहुंचा। नुकसान पहुंचने की वजह यह थी कि आजकल तो सूबाई और कौमी असम्बली के इलेक्शन एक ही दिन में हो जाते हैं, लेकिन 1980 और 1990 के दरमियान में ऐसा नहीं था। सबसे पहले कौमी असम्बली के इलेक्शन हुआ करते थे, उसके बाद सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन हुआ करते थे। हुआ कुछ यूँ कि कौमी असम्बली का इलेक्शन तो हो गया और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने भारी अक्सरियत भी ले ली, लेकिन अभी पंजाब के अंदर सूबाई इलेक्शन होना बाकी था। उन्होंने नवाज शरीफ को मुखातिब करते हुए कह डाला कि हम किसी पंजाबी को अपना लीडर नहीं मानते, लेकिन उनका कहना सिर्फ फ़कत नवाज शरीफ के लिए था। लेकिन नवाज शरीफ ने इस बात से बाखूबी फ़ायदा उठाया और जाग पंजाबी जाग तेरी पग नूं लग गया दाग के नारे को बुलंद करते हुए और मोहतरमा को पंजाब से हाथ धोना पड़ गया, क्योंकि मोहतरमा को इस चीज़ से बहुत नुकसान पहुंचा और इनको पंजाब से हाथ धोना पड़ गया। इन्हें बाद में ना कि सिर्फ पंजाब से हाथ धोना पड़ा, लेकिन कुछ अरसे बाद ही नवाज शरीफ ने स्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर जो मजम्मती कार्रवाई की, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को करप्शन के इल्ज़ाम में घर जाना पड़ा और यूँ नवाज शरीफ ने IJI बनाई और 9 सितारों के इंतखाबी निशान के साथ इलेक्शन लड़ते हुए वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए। और नवाज शरीफ के लिए बड़ी खुशी की बात थी कि वह ज़िंदगी में पहली बार वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन चुके थे। अब नवाज शरीफ के इस्टबलिशमेंट के साथ ताल्लुकात बिगड़ने लगे और इस बिगड़ने की सूरत में इनकी हुकूमत भी ख़त्म होगी और दोबारा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो दूसरी बार वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुंतखब होगी। लेकिन इस बार नवाज शरीफ ने फिर वही काम किया जो कि अब राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि वो हमेशा मजम्मत की सियासत करते हैं। इन्होंने जाकर इस्टबलिशमेंट के साथ फिर मजम्मत कर ली और इस्टबलिशमेंट के साथ मिलकर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को दूसरी बार भी घर भेज दिया। अब हुआ कुछ यूँ फिर इंतखाबात हुए जिसके अंदर नवाज शरीफ ने भारी अक्सरियत ले ली और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान के दूसरी बार वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए। अब होना कुछ यूँ था कि नवाज शरीफ दूसरी बार वज़ीर आज़म मुंतखब हो चुके थे। अब नवाज शरीफ चाहते थे कि वो इस्टबलिशमेंट से सुरखरू हो जाएँ और तमाम तर जो उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं कि वो इस्टबलिशमेंट के साथ मिलकर हुकूमत बनाते हैं वो ख़त्म हो जाएँ। अब उन्होंने कुछ यूँ किया कि परवेज़ मुशर्रफ की जगह कोई एक नया आर्मी चीफ लगाना चाहा, लेकिन परवेज़ मुशर्रफ को जब इस बात का अंदाज़ा हुआ तो उन्होंने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्त उल्ट दिया। अब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को मुशर्रफ ने जेल में भेज दिया और ख़ुद जो नवाज शरीफ का इक़्तिदार था उसके ऊपर मुशर्रफ ने कब्ज़ा कर लिया और यूँ जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ थे वो एक बार जेल में चले गए। हालांकि ये नवाज शरीफ के लिए पहली बार था कि वो जेल में गए, क्योंकि उससे पहले उनके इस्टबलिशमेंट के साथ गहरे ताल्लुकात थे और इस्टबलिशमेंट के साथ गहरे ताल्लुकात की वजह से वो मुसलसल हुकूमत में आ रहे थे। नवाज शरीफ ने यहाँ पे असल में मजम्मत करनी थी, लेकिन उन्होंने मजम्मत के साथ साथ गारंटी भी दी और सऊदीया रवाना हो गए। सऊदीया में उनका दिल ना लगा, कुछ अर्सा तो वह सऊदीया में मुकीम रहे, लेकिन बाद में वो लंदन चले गए। अब 2007 में अमेरिका ने बेनज़ीर और परवेज़ मुशर्रफ के दरमियान एक मुआहिदा करवाया, जिस मुआहिदे के तहत मोहतरमा पाकिस्तान आ गई। इस बात से नवाज शरीफ का भी हौसला बढ़ता है और नवाज शरीफ भी पाकिस्तान मोहतरमा के पीछे पीछे चले आते हैं। अब उन्होंने पाकिस्तान में आकर उनके साथ मिसाक जमहूरियत तो कर ली, लेकिन 2008 में मोहतरमा की शहादत के बाद जब इक़्तिदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिला तो नवाज शरीफ ने जाकर इस्टबलिशमेंट के साथ एक दफ़ा फिर हाथ मिला लिए। अब उनका हाथ मिलाना था तो यूसुफ रज़ा गिलानी को घर भेज दिया गया। जब यूसुफ रज़ा गिलानी घर चले गए तो उसके बाद 2013 के इलेक्शन के अंदर अब तीसरी बार मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बन चुके थे। उनका मुसलसल वज़ीर आज़म बनना सिर्फ इस्टबलिशमेंट के साथ एक ताल्लुकात थे, लेकिन इस दफ़ा जो उनका पाला पड़ा वो किसी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नहीं पला, ना ही इस्टबलिशमेंट से पड़ा।
ان کا جو پالا تھا یہ عمران خان سے پڑ گیا اور عمران خان انہیں پہلے دن سے ہی گھر بھیجنے کے لیے سرگرم ہو گئے۔ اب عمران خان بھی کامیاب ہوئے اور عدالتی مداخلت کی وجہ سے نواز شریف کو واپس گھر جانا پڑا۔ اب ایک بار پھر میاں محمد نواز شریف نے مذمت کرنا شروع کر دی اور کہا کہ مجھے کیوں نکالا۔ اب وفاق کے اندر بھی ایک طرح کی پی ایم ایل این کی حکومت تھی اور پنجاب کے اندر بھی چھوٹے میاں شہباز شریف کی حکومت تھی۔ نواز شریف نے اسلام آباد سے لاہور جانے کا فیصلہ کیا اور وہاں سے ریلی نکالتے ہوئے لاہور واپس پہنچ آئے۔ اب 2018 کے الیکشن تھے جب نواز شریف نے کہا کہ ووٹ کو عزت دو۔ اس ووٹ کو عزت دو کے چکروں میں نواز شریف نے ایسی مذمت کی کہ انہیں جیل میں جانا پڑ گیا اور اقتدار پہلی دفعہ عمران خان کے ہاتھوں میں چلا گیا۔ اب یہ وہ دور تھا جب نواز شریف اور ان کی بیٹی جیل میں تھی اور عمران خان اقتدار میں تھے، لیکن نواز شریف نے ایک دفعہ پھر ڈیل کی اور NRO 2 لے کر لندن روانہ ہو گئے۔ اب ایک وقت ایسا آیا کہ پنجاب میں اور پاکستان کے اندر شریف فیملی کا خاتمہ ہو گیا اور ایک لمبی سی چپ ہو گئی۔ اب مولانا فضل الرحمان اور دیگر لوگوں کے بقول عمران خان کی حکومت ختم کروانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے مذمت کرتے ہوئے PDM کی تشکیل دی۔ عمران خان تو گھر چلے گئے۔ نواز شریف کے منع کرنے کے باوجود ان کے چھوٹے بھائی میاں محمد شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے اور معیشت کی تباہی کا آغاز ہوا، کیونکہ چھوٹے میاں صاحب عوام کے ذریعے تو آئے نہیں تھے۔ اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے پاکستان میں بدترین غربت، مہنگائی، لوگوں کو گرفتار کرنا، بے روزگاری کی صورت میں، بیڈ گورننس کی صورت میں شدید قسم کی مذمت کی۔ اب جو نواز شریف چپ تھا وہ کوئی یقین دہانیوں کے ساتھ واپس پاکستان آئے تاکہ وزیر اعظم بن سکے۔ ان کو پاکستان پہنچتے ہی وزیر اعظم کا پروٹوکول دیا گیا، لیکن میاں صاحب کو بے وقوف بنایا جا رہا تھا اور میاں صاحب جال میں پھنستے چلے گئے۔ میاں صاحب نہ تو جلسے کر رہے تھے نہ ہی ریلی نکال رہے تھے۔ اب میاں صاحب کو اقتدار میں لانے کے لیے لوگوں سے کاغذ چھینے گئے، وفاداری تبدیل کروائی گئی، ایک نئی پارٹی بنائی گئی، ہر ممکن کوشش کی گئی کہ ظلم و جبر کے پہاڑ توڑے گئے، امیدواروں کو اغوا کیا گیا، لیکن میاں صاحب کی مذمت الٹ گئی اور میاں محمد نواز شریف کے ساتھ ہی مذمت ہو گئی۔ میاں صاحب کے چوتھی بار وزیر اعظم بننے کا خواب چکنا چور ہو گئے۔ یوں چھوٹے میاں کو وزیر اعظم اور میاں صاحب کی شہزادی کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا۔ میاں صاحب کا پتہ کٹ گیا۔ اس طرح میاں صاحب کی جو سیاست 1980 سے شروع ہوئی 2024 تک یعنی 44 برس کی مذمت کی کہانی پوری ہوتی ہے۔ اب میاں صاحب پھر مذمت کرنے جا رہے ہیں، لیکن میاں صاحب واقعی چاہتے ہیں کہ ان کا وقار بحال ہو تو انہیں فوراً حکومت چھوڑ دینی چاہیے اور بالکل اب مخلص ہو جائیں، لیکن لگ رہا ہے اب کچھ ایسا ہونے جا رہا ہے۔ رانا ثناءاللہ نے جو کہا کہ میاں صاحب مذمت کی سیاست کرتے ہیں، اب میاں صاحب کو نظر آ رہا ہے کہ عوام میں مقبولیت کم ہوتی جا رہی ہے۔ لوگ میاں صاحب کے کارناموں کو بھول چکے ہیں۔ ایک وقت ہر طرف میاں صاحب کے چرچے ہوا کرتے تھے، یہ جہاں بھی جاتے تھے عوام خوشحال ہو جاتی تھی۔ ایک یہ بھی وقت ہے جب تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا کہ میاں صاحب کی حکومت کبھی ختم ہوگی اور شریف فیملی زوال کی طرف جائے گی اور پنجاب میں میاں صاحب کی لاڈلی مریم کی حکومت۔ لیکن ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے۔ جو میاں صاحب کے کیمپ کے لوگ ہیں انہوں نے عمران خان کے حق میں باتیں کرنی شروع کر دی ہیں۔ اگر بات کی جائے رانا ثناءاللہ کی تو رانا ثناءاللہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں اور ان کی پارٹی کے جو جوید لطیف ہیں انہوں نے بھی عمران خان کے حق کے اندر بیان دیا ہے۔ اسی طرح پی ایم ایل این کے سینئر رہنما رانا ثناءاللہ نے بھی کہہ دیا ایک دفعہ کہ عمران خان کو جلد بازی میں جس انداز سے سزائیں دی گئی ہیں وہ ٹھیک ہی نہیں ہیں، اس سے ہمیں سیاسی نقصان ہوا، سمجھتا ہوں وہ سزائیں برقرار نہیں رہ پائیں گی۔ میاں صاحب کے جو کیمپ کے لوگ ہیں انہوں نے بھی عمران خان کے حق میں باتیں کرنی شروع کر دی ہے۔ رانا ثناءاللہ نے بھی کہا تھا یہ عمران خان کی جو سزائیں ہیں یہ جلد برقرار نہیں رہیں گی اور ختم ہو جائے گی اور وہ بہت جلد باہر آ رہے ہیں۔ جوید لطیف بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں اقتدار زبردستی دیا گیا ہے لیکن یہ اقتدار ہمارا حق نہیں ہے۔ اگر یہ بات کی جائے کہ جو جوید لطیف اور رانا ثناءاللہ نے بات کی ہے اس سے پارٹی کی ساخت کو کافی نقصان پہنچتا ہے۔ اگر ان کے پیچھے میاں محمد نواز شریف نہ ہوتے تو ان کو شوکاز نوٹس جاری ہو جاتے اور ان کی پارٹی کی رکنیت ختم ہو جاتی، لیکن ان باتوں سے یہی ظاہر ہو رہا ہے کہ جو جوید لطیف ہے یا رانا ثناءاللہ یا دیگر پی ایم ایل این کے لوگ باتیں کر رہے ہیں عمران خان کے حق میں، ان کے پیچھے نواز شریف اور نواز شریف چاہتے ہیں کہ میں عمران خان کے ساتھ ہاتھ ملا لوں اور عمران خان باہر آ جائیں اور عمران خان اور نواز شریف مل کے حکومت کریں، جیسا کہ نواز شریف نے 2007 کے اندر بے نظیر کے ساتھ ایک معاہدہ میثاق جمہوریت کے نام سے کیا تھا۔ اب لگ رہا ہے کہ آئندہ دنوں میں نواز شریف ہمیں میثاق جمہوریت کرتے ہوئے عمران خان کے ساتھ نظر آئیں گے۔ جیسے کہ ہم نے آپ کو کہا کہ آنے والے دنوں کے اندر میاں محمد نواز شریف و عمران خان میثاق جمہوریت کرتے ہوئے نظر آئیں گے اور نواز شریف یہ کوشش کر رہے ہیں کہ دونوں مل کر اقتدار کریں۔ ہم بھی اللہ پاک سے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک پاکستان کے اندر کوئی نیک حکمران لائے تاکہ یہاں کی غریب عوام کے بارے میں سوچا جا سکے۔
اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں۔ چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے، بیل آئیکن کو آل کر دیجیے۔ اللہ نگہبان۔